बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। मैं उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आजकल पाकिस्तान के दौरे पे एक बड़ी अहम शख्सियत आई हैं। अरब यूएई के हुक्मरान ज़ाहिद अल नहान इस वक्त रहीम यार ख़ान में पाकिस्तान के दौरे पर हैं। यहाँ मैं एक चीज़ वाज़ेह करता चलूँ कि जब कोई रियासत का प्रेसिडेंट किसी दूसरी रियासत में आता है तो असूलन होना तो ये चाहिए कि उनके किसी भी दौरे से दोनों मुल्क जो हैं, यानी दोनों ममालिक जो उनकी आवाम का कोई इनको फ़ायदा हो, कोई फ्यूचर प्लानिंग होनी चाहिए, कोई ना कोई ऐसा मंसूबा, कुछ मुआहदे, कुछ ये चीज़ें होनी चाहिए। लेकिन माजरत के साथ इस वक्त जो यूएई के सदर साहब हैं वो पाकिस्तान में कोई मुआहदा करने के लिए ना आए, कोई ऑफिशियल दौरे पर नहीं आए, बल्कि वो अपना शिकार करने के लिए आए, शिकार खेलने के लिए आए। ये बड़ी एक पुरानी रीत है। वो किस किस्म का शिकार खेलते हैं, कितनी मरतबा वो आते हैं, यहाँ क्या उनकी रिहाइश, उनका प्रोटोकॉल क्या होता है, ये पूरी इस पर बेशुमार वीडियोज़ पड़ी हुई हैं यूट्यूब पर, आप देख लेंगे। मैंने उस टॉपिक पे बात नहीं करनी। मेरा मकसद ये है कि दो बातें बड़ी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली बात तो ये है कि जब यूएई के प्रेसिडेंट रहीम यार ख़ान में एयरपोर्ट पे उतरे, तो एयरपोर्ट भी उन्होंने माशाल्लाह अपने स्टैंडर्ड के बनवाए हुआ है। और ये लोग कहते हैं कि वो अरब हुक्मरानों ने खुद अपने लिए अपनी मर्ज़ी से डेवलप किया है, क्योंकि उन्हें पता है कि ये हमारी शिकार गाह है। पाकिस्तान बहुत से लोगों की शिकार गाह है, वो भी अपने लिए एक शिकार गाह ही समझते हैं। तो वो अपना शिकार खेलने के लिए वो आते हैं, तो उन्हें एक कंफर्टेबल माहौल चाहिए होती है। तो वो उस एटमॉस्फेयर के लिए उन्होंने अपना वहाँ की रिहाइश, वहाँ की चीज़ें, वहाँ पे लोगों को भी बड़ा फैसिलिटेट किया है। तो इस तरह उन्होंने एक माहौल बना के रखा हुआ है अपना। खैर, वो जब पाकिस्तान के अंदर इस वक्त अपनी एंटरटेनमेंट के लिए, अपने खेल कूद के लिए जब वो पाकिस्तान में तशरीफ़ लाए हुए हैं, तो ये तो अच्छी बात है कि एक मेहमान आपके मुल्क में आता है तो आपको उसका इस्तकबाल अच्छी तरीके से करना चाहिए। लेकिन क्या ज़रूरी था कि वज़ीर-ए-आज़म खुद जाता वहाँ इस्तकबाल करने के लिए? क्या ज़रूरी था कि वो अपनी भतीजी और वज़ीर आला को भी साथ अपने मिला के ले जाता और वहाँ जाकर ये उनका इस्तकबाल कर रहे होते? क्या ये नहीं मुमकिन था कि कोई अच्छा एक अपना स्टेट गेस्ट या कुछ स्टेट की कोई अच्छी, क्योंकि वो स्टेट गेस्ट तो बेसिकली थे नहीं, कोई अपनी स्टेट में से कोई एक नुमाइंदा भेज दिया जाता, जो जाता उनको वेलकम करता, चले हमारे मेहमान हैं। वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर आला का जाना वहाँ पर क्या ज़रूरी था? क्यों गए वज़ीर-ए-आज़म? किस मकसद के लिए गए थे? बेसिक मतलब एक कॉमन सेंस की बात है ना। एक आम इंसान भी सोचता है कि अगर दूसरे मुल्क का एक सरबराह हमारे मुल्क में आया है तो वो हमारे साथ हमारे पास किस मकसद के लिए आया है। अगर तो मकसद इतना अहम है कि उससे आवाम को फ़ायदा होने लगा तो फिर तो वज़ीर-ए-आज़म अपना टाइम निकाले। ये इस तरह भाग पड़ना सुनना कि हमारे पास यूएई को हुक्मरान आ गया और सारे अपने बैग पैक किया और सीधा मुंह उठा के वहाँ पर आप चले गए जफियाँ डालने, तो उसका मेरे आप अगर इतनी फ्री हैं, अगर आपकी आवाम के लिए आपके पास खिदमत करने के लिए आपके पास बचा नहीं है, आप इतना आवाम को आप इस्टेब्लिश कर चुके हैं, फिर तो आप जाएं। आप इतने वेले हैं कि आप यहाँ से उठे और सीधा मुंह उठा के आप वज़ीर आला को भी साथ दिए और आप चले गए। तो ये कोई किसी रियासत का जो हुक्मरान है ना, उसके लिए ये कोई मुनासिब नहीं था। अच्छा होता वो इस्लामाबाद में आते, आप अच्छे तरीके से उनका इस्तकबाल करते, यहाँ से फिर वो जहाँ मर्जी जाते, तिलोर के शिकार करें या जो भी शिकार करें। उसमें एक और चीज़ बड़ी वायरल हो रही है, वो है मरीम नवाज़ जो है ना, उनकी हैंड हग जो है वो बड़ा हो रहा है। मैं इसको हैंड हग इसलिए कह रहा हूँ कि ये 2-3 बड़े हमारे जो साफ़ी हैं उन्होंने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, तो इसलिए मैं भी कह रहा हूँ। अब इसको अब कोई और मतलब इसका ना लीजिएगा। लेकिन जब आपने वो देखा भी होगा जिस तरह वो मरीम नवाज़ साहिबा उनका सलाम ले रही हैं, जिस तरह उन्हें मुसाफा कर रही हैं, वो आप देखें उसको, अगर आप हैंड हग से एक थोड़ा सा लेवल ऊपर जाकर ना, अगर आप उसे सैंडविच हैंड हग कहें तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। क्योंकि वो अरब हुक्मरान साहब जो है वो ज़ाहिद अल नहान साहब, उन्होंने अपना हाथ रखा हुआ है और ऐसे मरियम ने एक हाथ नीचे और ऐसे एक हाथ उनके ऊपर से, तो ऐसे काबू करके अपने दोनों हाथों के अंदर देकर हाथ पकड़ा हुआ है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये सैंडविच हैंड हग ज़्यादा बेहतर होगा। मेरा सवाल ये है कि पहली बात तो ये है कि ये वही खातून है कि जब ये अपने केसेस का सामना करने के लिए जब अदालत में जाया करती थी, तो उस वक्त यही लोग नून लीग की ये प्रोपेगेंडा करते थे कि औरत ये हो गया, वो हो गया, गैर महरम है, ये मतलब पता नहीं क्या क्या ये इन्होंने फुलझड़ियाँ और कहानियाँ घड़ी हुई थी। ये उस टाइम आवाम के जज्बात के साथ खेलने की कोशिश करते थे कि हमारी खातून गैर महरम मर्दों में जाए, ये कोई अच्छी बात नहीं है, हमारा कल्चर इसकी इजाज़त नहीं देता, हमारा ये। मैं कहता हूँ अब तो आपको मज़हब आपका क्या इस बात की इजाज़त देता है कि आप इस तरह मैं कहता हूँ ठीक है, मुसाफा करने की हद तक कोई अर्ज नहीं था, आप करते मुसाफा, कोई बात नहीं है, आजकल चूँकि हो रहा है, होता रहता है, इस पर भी इतना एतराज़ ना होता। लेकिन सवाल ये है कि इस तरह हाथों के अंदर हाथ देकर और इतना प्यार जताना और इतना, ये क्या था, किस लिए किया जा रहा था? आप खातून हैं, आपको सोचना चाहिए कि आप जिस गैर महरम मर्द के हाथों में हाथ डालकर ऐसे काबू करके डाला हुआ है, आपके अंदर कोई ऐसी बात नहीं होगी। हम ये नहीं कहते कि आपकी नीयत गलत थी, आपके जज्बात कुछ इस तरह के थे।
سوال یہ ہے کہ وہ تو مرد ہیں، ان کے جذبات، ان کی نیت، اس پر بڑا شک تو کیا جا سکتا ہے، نہیں بھی کیا جا سکتا تو کیا یہ پھر بھی ہمارا کلچر اس کی اجازت دیتا ہے، ہمارا مذہب اس کی اجازت دیتا ہے؟ آپ خود کو جتنا مذہبی گھرانہ کہتے ہیں، تو آپ کیا اپنے آپ کو یہ زیب دیتا تھا اس طرح کرنا؟ تو اس کے علاوہ بھی اس سے ہٹ کر بھی دیکھیں تو وہ آئے کس مقصد کے لیے؟ کہ آپ کو کیا آپ کی ریاست کے لیے کوئی بہت بڑا کام کرنے کے لیے آئے تھے؟ آپ کی عوام کو بہت بڑا کوئی فائدہ پہنچانے کے لیے آئے تھے کہ آپ ایسے جا کے ہاتھوں میں اپنے ہاتھ ڈال دیے اور اتنا پروٹوکول دے رہی ہیں؟ تو اس سے بہر لگتا یہ ہے کہ آپ کو یہ حکم جاری ہوا کہ آپ جلدی سے جائیں. زید بن نہیان اس وقت پاکستان میں آئے ہوئے ہیں، عمران خان کا مسئلہ بھی چل رہا ہے، تو جا کر جو جلدی سے انہیں اعتماد ملیں، انہیں فیسیلیٹیٹ کریں، انہیں سہولیات مہیا کریں، ان سے جا کر پوچھیں کہ کوئی مسئلہ تو نہیں ہے، انہیں کوئی اشاروں میں کچھ بتائیں کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم آپ کو کسی طرح کی بھی یہاں پر پریشانی نہیں ہونے دیں گے، اور بعد میں بھی ہم آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہونے دیں گے، آپ شکار کھیل لیں، آپ جس طرح مرضی ہمارے ساتھ کھیل لیں، ہم آپ کے لیے تیار ہیں، تاکہ آنے والے وقت میں آپ کو کوئی فائدہ دے سکیں. تو آپ کو وہ آرڈر ہوا، لیکن آپ کو معذرت کے ساتھ آپ کو ٹریننگ نہیں دی گئی، آپ کو بتایا نہیں گیا کہ ایک وزیر اعلیٰ ہیں آپ ایک ریاست کی، ایک بہت بڑے صوبے کی، اور آپ کا ایک پروٹوکول ہے. آپ نے جب انہیں ملنا ہے تو آپ نے کتنا ریزرو رہنا ہے. آپ اکیلی نہیں جا رہی ہیں، آپ ایک ڈیزگنیشن کے ساتھ جا رہی ہیں، آپ پورے پنجاب کی عوام کی نمائندہ بن کر جا رہی ہیں، تو آپ کو ایک پر اعتماد انداز میں آپ نے جا کر ملنا ہے. لیٹ نہیں جانا، یہ نہیں کہہ دینا کہ اب شکر الحمدللہ آپ تشریف لائے، آپ کے آنے سے ہمارے تو وہ عید ہو گئی ہے ہمارا، بلکہ عید کا چاند بن کے آپ ہمارے گھر میں ہیں، تو یہ نہیں کرنا تھا. لیکن خیر یہ خاندان جو ہے ان کے بڑے پرانے تعلق ہیں عربوں کے ساتھ، مریم نواز کے بھی بڑے پرانے تعلقات ہیں عربوں کے ساتھ. میں ان کی بیٹی کے حوالے سے بھی بات کر رہا ہوں، شاید ان کی بہن کے حوالے سے بھی، کہ شاید سنا ہے کہ ان کی شادی جو ہے وہ کسی عرب خاندان میں ہوئی ہے، تو ان کی اپنی رشتہ داریاں بھی ہیں. پھر یہ مشکل وقت میں ایک دوسرے کا مشکل وقت نکالتے بھی رہتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ جب جدہ میں میاں نواز شریف صاحب چلے گئے تھے تو اس وقت عربوں نے انہیں سنبھالا تھا. قطر کا معاملہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب قطری شہزادہ صاحب جو ہے وہ مریم نواز کے ان کی حکومت کے لیے جب خط لکھا کرتے تھے، جب یہ پھنس گئے تھے بری طرح، تو پھر وہ قطر کے شہزادے کے ساتھ ان کے کچھ گہرے تعلقات اور مناسب کی بھی بات کی جاتی ہے. ان باتوں پر میں جانا نہیں چاہتا کیونکہ میں ان پر بلیو نہیں کرتا، ایسا نہیں ہو سکتا. تو جو بھی ہو خیر، اتنا بن ٹھن کے اتنا سنور کے اپنے شوہر کے لیے جایا جاتا ہے، اپنے شوہر کے لیے اتنا سنورا جاتا ہے جتنا آپ ایک عربی شہزادے کے لیے، عربی حکمران کے لیے آپ سنور کے گئی ہیں اور پتنی کیا پیغام دینے کے لیے گئی ہیں. سوال یہ ہے کہ آپ کی نیت ٹھیک بھی ہو، ان کی نیت میں فطور آ سکتا ہے. میں کہتا ہوں کہ اور پاکستانی قوم میں سے کوئی احتجاج کرے یا نہ کرے، اس موضوع پر اور اس مسئلہ پر اس طرح بن ٹھن کے جا کر عربی شہزادوں کے ہاتھوں میں ایسے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں بھینس لینا بس نہیں چل رہا تھا. میں تو کہتا پتہ نہیں آپ تو انہیں گلے ہی لگا لیتی، اتنا آپ قریب جا رہی تھیں. تو اور کوئی بہرحال احتجاج کرے یا نہ کرے، میرا یہ ماننا ہے کہ اس پر جو ہے صفدر امان صاحب جو ہیں، کیپٹن صفدر، ریٹائر کیپٹن صفدر امان صاحب، انہیں احتجاج کرنا چاہیے، اور احتجاج بھی انہیں وہ کر کے کرنا چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ یہ بہت بڑا احتجاج ہو رہا ہے. اور وزیر اعظم کو کیونکہ وہی احتجاج سمجھ میں آتا ہے جو اپنی بھتیجے کو ساتھ لے کر وہاں پر تشریف لے گئے، اور اس پر لوگ اب سوشل میڈیا پہ کس طرح کی باتیں کر رہے ہیں وہ بھی آپ کو پتہ چل ہی گیا ہوگا. میرا ابھی بھی ایک سوال ہے کہ زید بن نہیان پاکستان میں تشریف لائے ہیں، کیا لے کے آئے ہیں اس قوم کے لیے، کس طرح کا معاہدہ چاہتے ہیں، کیا کرنے آئے ہیں پاکستان میں؟ شکار کرنے کے علاوہ بھی کوئی مقصد ہے کیا؟ ہمارے ملک میں اس طرح کے ہمارے حالات ہیں کہ ہم لوگوں کو دعوت دیں آئیں یہاں پر شکار کھیلیں، انجوائے کریں، موجے کریں؟ بھائی ہماری اکانومی تباہ ہو رہی ہے، ہماری پولیٹیکل سسٹم جو ہے وہ اس وقت پورے کا پورا سسٹم بیٹھ گیا ہے، ہماری قوم جو ہے وہ اس وقت تقسیم در تقسیم ہوتی چلی جا رہی ہے. ہم غربت اور میں آپ یوں سمجھے کہ ہم اپنی آخری سے آخری حد سے بھی نیچے چلے جا رہے ہیں. ہر روز مہنگائی، غربت کی چکی میں ہم پستے چلے جا رہے ہیں. ہمارے پاس اگر کوئی شخص آیا ہے تو ہمیں بتائے ہمارے مسائل پر بات کرنے کے لیے آیا ہے یا اپنا انٹرٹینمنٹ کے لیے آیا ہے. آپ انہیں اگر فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں تو آپ کس سینس میں کر رہے ہیں کہ وہ آپ کو مسائل سے نکالنے کی بھی کوئی بات کرنے آ رہے ہیں، یا وہ انہوں نے صرف آنا ہے آپ کے ساتھ اور آپ کے علاقے میں شکار کھیل کے انہوں نے واپس چلے جانا ہے اور آپ نے انہیں انٹرٹین کرنا ہے اور آپ نے انہیں فیسیلیٹیٹ کرنا ہے اور اس کے بعد کہانی ختم ہو جانی ہے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ میرا آپ کا ہم سب کا حامی ناصر ہو. السلام علیکم.